बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़े दुख के साथ और बड़े अफसोस के साथ ये ख़बर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन इंतकाल कर गए हैं और डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के वफ़ात के हवाले से, उनके डेथ के हवाले से मुतज़ाद ख़बरें जो है इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। अपने ज़राए से जो मैंने मालूमात हासिल की हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन कुछ अरसे से बहुत ज़्यादा ज़हनी दबाव का शिकार थे, टेंशन का शिकार थे। और ख़ास तौर पे आपको याद ही है कि जो वीडियोज़ उनके हवाले से सर्कुलेट करती रहीं, हतल इम्कान हमने कोशिश की कि कोई ऐसी नेगेटिव बात उनके बारे में तो ना करें, लेकिन फिर भी ज़ाहिर सी बात है ख़बर होती थी, ख़बर दी जाती थी। लेकिन उनकी वीडियोज़ में हमेशा कहती रही कि आप लोग भी ना शेयर करें, जो लोग शेयर करते हैं वो बहुत गलत है, ना करें। क्योंकि जिसने भी ये काम किया उसने गलत किया, ठीक है। ज़ात के हवाले से उनके बहुत सी ख़बरें थीं, लेकिन एक शख्स की ऐसी तस्वीर, ऐसी चीज़ें जिसके बारे में कोई भी शख्स हो, कितने से कितना मॉडर्न ही कोई शख्स क्यों ना हो, इस तरह की तस्वीर और इस तरह की वीडियोज़ जब वायरल होती है तो बड़ी तकलीफ़ देती हैं। और आमिर लियाकत जब से ये वीडियोज़ और तस्वीर उनकी वायरल हुई थी, ये बहुत तकलीफ़ का शिकार थे। और आमिर लियाकत ने इस हवाले से बहुत सी वीडियोज़ भी की। मैंने पहले इसके ऊपर वीडियो बनाई, फिर मैंने आपसे ये भी बात की कि उन्होंने जो अपना मौक़िफ़ दिया, उसके बाद हम लोग को भी चाहिए कि हम थोड़ा सा मतलब उस चीज़ को ख़ास तौर पर पर्टिकुलरली उन वीडियोज़ को डिस्कस ना करें। ज़िंदगी में बहुत से लोग बहुत से अच्छे गलत काम करते हैं और हमारी गलतियाँ कोताहियाँ होती हैं बहुत सी, लेकिन ऐसे जो इखलाकियात से गिरी हुई चीज़ें होती हैं उनसे परहेज़ करना चाहिए। लेकिन कभी कभी सोशल मीडिया की दौड़ में लग के लोगों की ज़ातियात और ख़ास तौर पे उनकी ऐसी वीडियोज़ और तस्वीर को बिल्कुल नहीं बख्शते, जो मैं समझती हूँ कि जिससे परहेज़ करना चाहिए। एनीवे, आमिर लियाकत हुसैन साहब मीडिया की एक बहुत ही नामवर शख्सियत, एक ऐसा नाम जिन्होंने आलिम ऑनलाइन से अपनी शोहरत का आगाज़ किया और उसके बाद इंतहा को छुआ, शोहरत की तरक्कियों की इंतहा पर पहुँचे और उसके बाद फिर उनका ज़वाल शुरू हुआ। और वो ज़वाल लोग कहते हैं कि तब शुरू हुआ जब बुशरा जो है उनसे उनकी अलहदगी होती है, तूबा उनकी ज़िंदगी में आती है और फिर उसके बाद तूबा भी उनकी ज़िंदगी में नहीं रहती। फिर एक और लड़की जो है दानिया, वो उनकी ज़िंदगी में आती है। लेकिन दानिया उनकी ज़िंदगी में आने के बाद उनकी ज़िंदगी में ऐसे कुछ काम होते हैं, कुछ ऐसे वो इंकिशाफ़ात करती है, कुछ आमिर लियाकत उसके बारे में बोलते हैं, कुछ वो उनके बारे में बोलती है। और फिर बहुत कुछ होता है, सिर्फ यहाँ पे बोलने की हद तक नहीं बल्कि बहुत सी ऐसी प्राइवेट वीडियोस दानिया जिस वक्त रिलीज़ करती है, तो मैंने आपको उस वक्त भी कहा था कि एक बहुत ही घटिया हरकत थी जो उसने की, कि वो चीज़ जो सिर्फ मतलब एक बड़ी प्राइवेट चीज़ थी, उसको उसने लाके पूरी दुनिया के सामने खोला और फिर बड़ी अजीब अजीब बातें की। और फिर उसके बाद आमिर लियाकत ने कहा कि मैंने उसे भी माफ़ किया। उसके बाद फिर वो उम्रा करने चले गए थे और उम्रा करते हुए उनका एक पैगाम था, वो भी मैंने अपनी वीडियोज़ में आपके साथ शेयर किया, जहाँ पर उन्होंने कहा कि अच्छा, दानिया के बारे में वो ये भी कहते रहे कि मैंने दानिया को माफ़ कर दिया। लेकिन ज़ाहिर सी बात है बहुत तकलीफ़ दे चीज़ें थी, उनके लिए भी थी। लेकिन मैं आपको ये भी बताऊं कि आमिर लियाकत जो है ये बहुत बीमार भी रह रहे थे कुछ अरसे से। उन्हें दिल का आर्जा जो था वो लाहक था। और इसमें मैंने एक दफ़ा पहले भी एक तस्वीर शेयर की थी आपके साथ, जिसमें मैंने आपको बताया कि सबको हॉस्पिटल में एडमिट है, उन्हें ड्रिप्स लगी हुई थी और उन्हें इससे पहले 2 बार हॉस्पिटल इसी तरह से शिफ्ट किया गया था। दानिया को उनके ऊपर ये इल्ज़ाम था कि वो बहुत ज़्यादा शायद ड्रग्स का इस्तेमाल करते हैं या क्या, लेकिन फिर भी ये तमाम चीज़ें जो हैं इसका कोई प्रूफ तो ऐसा नहीं था। उसने जो चीज़ें दिखाई उस पर आमिर लियाकत ने एक ट्वीट की थी, उन्होंने कहा, अपने इंस्टा पे भी शेयर किया कि ये जो चीज़ दिखा रही है, जैसे ये पाउडर कह रही है, ये तो इसके अपने हाथ में है, यानी कि ये ख़ुद इस्तेमाल कर रही है, मैं तो इस्तेमाल करता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन ये सब बातें देखिए, असल क्या है, सच्चाई क्या है, ये तो अल्लाह ही जानता है। लेकिन आमिर लियाकत की जो तबीयत नासाज रहने की जो ख़बरें थी वो काफ़ी अरसे से हम सुन रहे थे और कुछ अरसे से वो बहुत डाउन भी फील कर रहे थे, क्योंकि ख़ासतौर पे जब उनकी ये वीडियोज़ रिलीज़ हुई तो उन्होंने आके एक लंबा वीडियो पैगाम जो है वो शेयर किया, जो मैंने अपने चैनल पे चलाया भी, जिसमें मैंने आप लोगों से ये भी दरख्वास्त की थी कि अगर कोई शख्स ये कहता है कि मैं ऐसा नहीं हूँ और वो ये कहता है कि मेरी इंटेंशन बुरी नहीं थी और वो ये कहता है कि वो माफ़ी मांगता है, तो उसका दिल, अगर आप ज़्यादा गहराई में ना जाएं, उसकी जो वो बात कह रहा है फिर वो उसका और उसके रब का मामला है। लेकिन अपनी तबीयत की नासाजी की वजह से, अब चूँकि वो अकेले रह रहे थे घर में, अब मैं आपको बताती हूँ कि हुआ क्या। बेसिकली वो घर में अकेले रहते थे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है ना बुशरा उनकी ज़िंदगी में थी, ना तूबा उनकी ज़िंदगी में थी, ना दानिया थी, साथ कोई कंपेनियन भी नहीं था, बच्चे उनसे अलग नाराज़ थे, वो उनसे अलग रह रहे थे। ऐसे में आमिर लियाकत अपने घर में बिल्कुल अकेले थे। उनके घर का दरवाज़ा जो है वो किस तरह से पता लगा मुलाजमीन को, जो उनके मुलाजिम घर में मौजूद थे, उन्होंने बताया कि आमिर लियाकत अपने घर में बेहोशी की हालत में हमें मिले। अब किस तरह से मिले, वो कहते हैं कि घर का दरवाज़ा, कमरे का दरवाज़ा, सॉरी घर का नहीं, कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद था। अब मुलाजिम कहते हैं कि हमने काफ़ी देर दरवाज़ा खटखटाया
ٹکٹ آیا کیونکہ بہت دیر ہو گئی تھی، عامر لیاقت جو ہے وہ باہر نہیں آئے تھے. تو عامر لیاقت حسین کو جب دروازہ کھٹکھٹایا انہوں نے دروازہ نہیں کھولا، پھر دروازے کو دھکا مارا گیا. اس کے بعد عامر لیاقت حسین کو انہوں نے جب دروازہ کھولا تو اندر انہیں بے ہوشی کی حالت میں پایا، جس کے بعد ان کے گھر خداداد کالونی سے ایمبولینسز کے ذریعے انہیں ہسپتال منتقل کیا گیا اور وہاں پہ ان کے اہل خانہ بھی موجود ہیں. پہلے تو یہ بتایا جا رہا تھا، ان کی حالت بڑی تشویشناک ہے، اور اس کے بعد پھر یہ پتہ لگا کہ وہ بیسیکلی ڈیتھ ان کی ہو چکی تھی. چھپا کے ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ عامر لیاقت گھر میں ہی مردہ حالت میں پائے گئے تھے. البتہ جو ان کے گھر کے ملازم ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ اس وقت بے ہوشی کی حالت میں تھے جب انہیں منتقل کر رہے تھے. اس کے بعد ہاسپٹل پہنچ کے آغا خان میں جا کے ان کی ڈیتھ جو ہے وہ کنفرم ہوئی. کارڈک اریسٹ ابھی تک جو معلومات ہیں وہ یہ ہیں، لیکن ابھی اس کو مزید کنفرم کرنا ہے. لیکن طبیعت جو ہے ان کی ناساز کافی عرصے سے تھی اور اس بارے میں اطلاعات تو تھی ہی، لیکن اس طرح سے ہوگا یہ کسی نے نہیں سوچا تھا. ایک شخص جس نے شہرت کی بلندیوں کو چھوا اور پھر بہت ہی کنٹروورشل فگر بن گیا، اور اس کے بعد ایک ایسی انتہا پہ پہنچ کر ایک دم سے زوال دیکھتا ہے. یہاں تک کہ ایک وقت ایسا آیا تھا کہ وہ شخص جسے ہر چینل اپنے پروگرام میں خاص طور پہ رمضان ٹرانسمیشن میں لینا چاہتا تھا، تو عامر لیاقت نے اپنے ایک پروگرام میں بتایا، بلکہ ایک سوشل میڈیا پہ اپنے پیغام میں بتایا کہ مجھے کوئی ٹی وی پر لے نہیں رہا، مجھے کسی پروگرام میں لیا نہیں جا رہا. لاسٹ انہوں نے ایکسپریس پہ پروگرام اپنا جب کیا تھا تو ہمیں یاد ہے کہ وہاں پہ بھی جب ایک لڑکی جس نے مبینہ طور پہ تیسری بیوی ہونے کا دعویٰ کیا تھا، ہانیہ، جب اس نے وہاں پہ پہنچ کے بہت توڑ پھوڑ کی، شور مچایا، اس کے بعد عامر لیاقت جو ہے وہاں پہ ان کا جتنا کانٹریکٹ تھا وہ ختم ہوا اور اس کے ساتھ دوبارہ رینیو نہیں کیا گیا. عامر لیاقت نے تو یہ بتایا تھا کہ میرا کانٹریکٹ جو ہے وہ رینیو نہیں ہوا، لیکن ہمیں یہ معلوم ہوا کیونکہ ایکسپریس ایک تھوڑی اپنی ریپیوٹ رکھتا ہے اس معاملے میں، جہاں پہ کنٹروورشل باتیں آ جاتی ہیں وہاں پہ وہ ان لوگوں سے علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں. تو ایسے میں عامر لیاقت سے علیحدگی کی وجہ بھی کچھ یہی بتائی جاتی ہے. بول میں بھی انہوں نے کام کیا، بول میں ان کی کہتے ہیں کہ بہت ساری پیمنٹس جو ہے وہ ان کے بقول اپنے ساتھیوں کو بتاتے رہے کہ کس طرح انہوں نے ان کی پیمنٹس نہیں کی. اس کے بعد ان کی زندگی میں جو پے در پے سے واقعات ہوئے، خاص طور پہ طوبہ سے علیحدگی کا انہوں نے اپنے دل پہ بڑا رنج لیا تھا. ان کے جو قریبی حلقہ احباب ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ عامر لیاقت کی طوبہ سے جب سے علیحدگی ہوئی تھی وہ بڑے رنجیدہ تھے. طوبہ کے ساتھ ان کے جو بھی تعلقات رہے وہ خدا بہتر جانتا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ ان کے درمیان کیوں نہیں بن پائی. بہت سی شکایات طوبہ نے بھی اپنے قریبی دوستوں میں کی ہے، لیکن عامر لیاقت طوبہ کو کبھی چھوڑنا نہیں چاہتے تھے. اور خلا کے لیے جو طوبہ نے درخواست دائر کی تھی اس میں اس کے بعد جو ہے عامر لیاقت کافی پریشان رہتے تھے، اور انہوں نے کئی دفعہ یہ کہا تھا کہ میں نے تو طوبہ کو طلاق نہیں دی اور طوبہ کو کوئی طلاق نہیں ہوئی، اور اگر ایسے میں وہ کوئی دوسری شادی کر لیتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ گناہ کر رہی ہے، وہ ناجائز کر رہی ہے. تو ایسے میں انہوں نے تو یہ بات بشریٰ کے بارے میں بھی کہی. لاسٹ ان کا انٹرویو تھا وہ بڑا چونکا دینے والا تھا، جہاں پر انہوں نے کہا کہ میں نے تو بشریٰ کو بھی طلاق نہیں دی. اور اس کے بعد دانیہ کے حوالے سے بھی ان کا یہی کہنا تھا کہ میں اس کو معاف کرتا ہوں. لیکن یہ سب چیزوں کے درمیان کسی نے شاید اس بات پہ غور نہیں کیا کہ عامر لیاقت کی صحت جو ہے بڑی تیزی سے گر رہی تھی. گزشتہ دنوں وہ عمرہ کرنے گئے ہوئے تھے، وہاں سے بھی انہوں نے کچھ پیغامات شیئر کیے تھے اور کچھ ان لوگوں سے اظہار بیزاری بھی کیا تھا جنہوں نے انہیں بہت دکھ بھی دیا اور جنہوں نے ان کے بارے میں عجیب و غریب سی باتیں بھی کی. لیکن چلے وہ باتیں سب پیچھے رہ جاتی ہے. ایک شخص جو ہے وہ اب ہمارے درمیان نہ رہا، اور میں سمجھتی ہوں کہ عامر لیاقت نے یہ جو اپنے آخری دن تھے، آخری ایام تھے، یہ بڑی تکلیف پہ کاٹے ہیں، بہت تکلیف پہ کاٹے ہیں، جہاں پہ بہت سی چیزیں ایسی تھیں جنہوں نے انہیں بہت اذیت بھی دی، اور کچھ صحت ان کی جو کافی عرصے سے ڈیٹیریٹ کر رہی تھی، بہت عرصے سے ان کی صحت نیچے گر رہی تھی. تو ایسے میں ان تمام چیزوں نے عامر لیاقت کو کافی تکلیف دی، اور نہ جانے رات کے کس پہر یا دن کے کون سے وقت پہ ان کا انتقال ہوا. وہ کمرے میں اکیلے تھے، کسی کو نہیں معلوم کہ آخری وقت پہ وہ کس تکلیف سے گزرے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے اور ان کے گھر والوں کو صبر عطا کرے، اور جن لوگوں نے ان کے ساتھ اچھا وقت گزارا وہ یقیناً ان کے بارے میں انہیں یاد کریں گے، ان کے بارے میں بات کریں گے اچھے سے. اور جن لوگوں کو ان سے تکلیف ہوئی تو میں ان سے کہوں گی کہ انہیں معاف کر دیجیے، کیونکہ جو چلا گیا اس کا آگے کا سفر بڑا سخت ہوتا ہے. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.